बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, मरियम नवाज ने नारोवाल में एक जलसे से खिताब किया है। इस जलसे से खिताब में मरियम नवाज ने आज इंतहा कर दी है। कप्तान पर घिनौने इल्जामात की बौछार की है, लेकिन आज मरियम नवाज शरीफ साहिबा को और उनकी जमात मुस्लिम लीग नून को जो 17 सीटें जीतकर पाकिस्तान की हुकूमत बनाने में कामयाब हो गए, जिस तरह से हुए वो भी सबको पता है। आज जरा इस वीडियो में उनकी तसल्ली और तशफ़ी भी करेंगे और एक ऐसा आईना भी दिखाएंगे जिस आईने में इन्हें इनका असल चेहरा नजर आएगा। और आईना तोड़ने से तो वैसे ही कुछ नहीं होता, क्योंकि शक्ल जितनी भद्दी, बदनुमा और दागदार हो, जो कि इस वक्त नून लीग की सियासत की शक्ल हो चुकी है, वो आईना तोड़ने से ठीक नहीं हो सकती। तो इस हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। जबकि इसके साथ ही साथ इमरान खान साहब जो हैं, उनके नाम पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट ने अपना आखिरी पैगाम जारी किया है। सूरत हाल इस वक्त कशीदा है, और अगर हम ये कहें कि सूरत हाल इंतहाई कशीदा है तो ये कहना गलत नहीं होगा। अब इस वक्त नाज़रीन इकराम, सूरत हाल ये बन चुकी है कि मुक़्तदरा के करीब समझे जाने वाले लोग जो हैं वो इमरान खान को कैद तन्हाई में रखने, इमरान खान पर मुश्किलात बढ़ाने, इमरान खान पर सख्तियां बढ़ाने और इस तरह के इल्जामात जो हैं वो लगा रहे हैं। इस सब के अंदर आपको मालूम है कि कुछ सहाफ़ी ऐसे हैं जो मुक़्तदरा के नाम निहाद तर्जुमान बने फिरते हैं, और कुछ सियासतदान हैं जिनमें फैसल वाडा जो हैं वो सरे फहरिस्त हैं, क्योंकि फैसल वाडा साहब जो हैं ये आज़ाद हैं और ये दायरी बात है, जिस पॉलिटिकल पार्टी को ये रिप्रेजेंट करते हैं वो पॉलिटिकल पार्टी बहुत ताकतवर है, वो नून लीग नहीं है, वो सबसे ताकतवर सियासी जमात है। तो फैसल वाडा साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुस्तकबिल के हवाले से पेशगोई करते हुए कहा कि अगले 8 से 10 महीनों तक इमरान खान जेल से बाहर नहीं आ सकेंगे। इन्होंने कहा कि जी, इन्होंने पहले ही खबरदार कर दिया था कि पीटीआई मिन्नतों तरलों पर आ जाएगी जबकि हुकूमत अपनी जगह मजबूती से खड़ी रहेगी। अब भी यही कुछ हो रहा है, ताहम आने वाले दिनों में निचली सतह पर मुज़ाकरात होने की तवक्को है। यानी कि ये कह रहे हैं कि जी पीटीआई ने कब मिन्नत तरला किया। इमरान खान साहब जेल से पैगाम दे रहे हैं कि जी मैं नहीं झुकूंगा, मैं डील नहीं करूंगा, और वो डायरेक्टली चीफ जो हैं उनके हवाले से जो स्टेटमेंट्स और जो खतूत हैं, क्या उसके बाद भी कोई ये कह सकता है कि पीटीआई मिन्नत तरला कर रही है? क्या कोई उसके बाद भी ये कह सकता है कि पीटीआई डील मांग रही है, ढील मांग रही है? भाई वो बात करें ना जो लोगों को समझ आए। अब इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि फैसल वाडा जो है, इन्होंने नाज़रीन इकराम एक और स्टेटमेंट दी, और आई पर्सनली थिंक कि ये पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से इमरान खान साहब जो हैं उनके लिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, और जो भी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी, रूल ऑफ लॉ और कॉन्स्टिट्यूशनल सुपरमेसी के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, चाहे वो सिविल सोसाइटी के लोग हैं, चाहे वो जर्नलिस्ट हैं, चाहे वो एक्टिविस्ट हैं, जो भी हैं, ये उन सब के नाम एक पैगाम है और फैसल वाडा साहब के जरिए पैगाम जारी किया गया है। फैसल वाडा के बारे में मैं पहले भी कहता हूं कि एक तिनका हकीर हूं, लेकिन मैं हवाओं का पता देता हूं। एक तिनके की अपनी वर्थ शायद कुछ ना हो, लेकिन वो ये बता देता है कि हवा किस तरफ को चल रही है, क्योंकि वो उसी तरफ कोड़ रहा होता है। तो फैसल वाडा साहब भी उसी कबील से हैं। तो ये कहते हैं कि जी अब मुल्क ऐसे ही चलेगा और जो बिल पास करना हुआ वो हम करेंगे, यानी अब ऐसे ही चलना है जी। अब ये जो एक निजाम इस वक्त मुल्क के अंदर लाया गया है और जिस तरह से जुडिशरी को ताबे कर दिया गया एग्जेक्टिव के, और एग्जेक्टिव जो है वो किसके ताबे है ये सब जानते हैं। कहते हैं कि जी ऑपोजिशन के पास दमादम मस्त कलंदर करने का वक्त खत्म हो चुका, मुल्क ऐसे ही चलेगा, हमें जो भी बिल पास करना होगा करेंगे। हमें का क्या मतलब है? फैसल वाडा साहब नून लीग को भी रगड़ देते हैं, सबको रगड़ देते हैं। फैसल वाडा साहब ना नून लीग का हिस्सा है ना पीपल्स पार्टी का हिस्सा है। हमें से मुराद मुझे अभी तक वैसे समझ नहीं आई, आपको जरूर आ गई होगी, जरूर बताइएगा ये किसकी तरफ से पैगाम है। फैसल वाडा साहब कहते हैं कि मुल्क ऐसे ही चलेगा, जो बिल पास करना हुआ हम करेंगे, कानून साजी में ऑपोजिशन से वोट भी लेंगे और एहतजाज करने वालों को रोकेंगे भी। यानी पीटीआई का वोट जो है वो भी हम तोड़ेंगे और जो एहतजाज करेंगे उन्हें रोकेंगे। जो बिल पास करना हुआ, जो करना हुआ हम करेंगे और जिस तरह से करना हुआ हम करेंगे। यानी अब इस वक्त मुल्क के अंदर जिसकी लाठी उसकी भैंस के मिसदाक सब कुछ होगा। एंड आई पर्सनली थिंक कि इमरान खान साहब के खत के बहुत से इनडायरेक्ट जवाब भी आए। वैसे तो आर्मी चीफ साहब जो हैं उनका जवाब ना देने का ऐलान भी एक जवाब ही था, लेकिन फिर एक्शंस जो है उनके जरिए भी कुछ मैसेजेस दिए गए। लेकिन इससे ज्यादा कैटेगोरिकली डायरेक्ट मैसेज जो है वो नहीं दिया जा सकता कि भाई जो करना है कर लो, जो उखाड़ना है उखाड़ लो, और हमने तो ऐसे ही मुल्क चलाना है, अब हम बिल भी पास करेंगे, तुम्हारे बंदे भी तोड़ेंगे, ये भी करेंगे, वो भी करेंगे, फलां भी करेंगे, ढिमका भी करेंगे और हर चीज करेंगे। मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो कि आजकल जारी बात है कि इंजॉय कर रही हैं मुक्तदरा का अपना वजन पंजाब हुकूमत के पलड़े में रखना, और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो हैं उन्होंने पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी को सराहा भी। और ऑब्वियसली आपको जब एचआर की तरफ से अप्रिसिएशन मिलती है तो जॉब
پہ کوئی بھی بندہ ہو وہ بڑا خوش ہوتا ہے. مریم نواز شریف صاحبہ پہلے, شہباز شریف صاحب تو پروبیشن پیریڈ گزار چکے تھے پچھلا 1 سال جو PDM-1 کی حکومت تھی, اور وہ پرماننٹ جاب پہ آئے تھے. مریم نواز شریف صاحبہ کی پروبیشن چل رہی ہے, اور پروبیشن میں HR اگر تعریف کر دے جس نے ہائر اور فائر کرنا ہے تو پھر آپ کا کانفیڈنس اور بوسٹ ہو جاتا ہے. مریم نواز شریف صاحبہ نے آج ایک جلسہ کیا ہے, اور جی مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں انہوں نے دورہ کیا احسن اقبال صاحب کا ایریا ناروال, اور وہاں پر پہلے سے ارینجمنٹس کیے ہوئے تھے, لیکن اب بیانیہ یہ بنایا جا رہا ہے کہ جی مریم نواز نے دورہ کیا لیکن وہ دورہ جلسے میں تبدیل ہو گیا, عظیم الشان جلسہ ہو گیا. لیکن چلیں آپ نے ویژولز دکھا لیے, سب کچھ کر لیا, آپ نے عظیم الشان جلسہ کر لیا, لیکن اب مریم نواز شریف صاحبہ نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے یہ کتنی غلط ہے, ذرا اس پر بات کر لیتے ہیں. مریم نواز شریف صاحبہ نے عمران خان صاحب کی طرف اپنی توپوں کا رخ کیا, اور غالباً مزید نوکری پکی کرنا چاہتے ہیں یہ لوگ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ اڈیالہ جیل سے خط پر خط آ رہے ہیں اور منتیں کی جا رہی ہیں کہ مجھے بچا لو. اب یہ جو مریم نواز شریف صاحبہ نے سٹیٹمنٹ دی ہے, ذرا اس کا جائزہ لے لیتے ہیں. عمران خان صاحب نے کیا اپنے خط میں کہیں پر لکھا آرمی چیف کو کہ مجھے بچا لو؟ عمران خان نے آرمی چیف کو کیا کوئی خفیہ خط لکھا؟ عمران خان نے چیف آف دی آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر کو 3 خطوط لکھے, اور تینوں اوپن لیٹرز تھے, یعنی کہ ان 3 خطوط کا گواہ کسے بنایا؟ پاکستان کی 25 کروڑ عوام کو. ابھی بہت سے نون لیگ کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ فوج کو سیاست میں مداخلت کی دعوت ہے. بھئی خدا کا خوف کریں, کس طرح سے یہ مداخلت کی دعوت ہے؟ کیا عمران خان صاحب نے کوئی خفیہ خط بھیجا؟ کیا عمران خان نے ڈیل مانگی؟ کیا عمران خان نے ڈھیل مانگی؟ کیا عمران خان نے اس خط کے اندر منت ترلا کیا؟ عمران خان نے اس خط کے اندر لکھا کہ آپ اپنے کانسٹیٹیوشنل رول میں واپس چلے جائیں. اب اس سے ایگری کرنا ڈس ایگری کرنا چلے وہ ڈیبیٹیبل ہوگا, لیکن عمران خان کا یہ طرز عمل کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ منتیں؟ بھئی عمران خان پھر کیا کرتا؟ عمران خان ڈگی میں بیٹھ کے آرمی چیف سے ملنے چلا جاتا. عمران خان کیا کرتا؟ عمران خان منت ترلے کرتا. عمران خان کیا کرتا؟ عمران خان لنڈن کے اندر ملاقاتیں کرتا. عمران خان کیا کرتا کہ جی آپ کی طرح سے جو اپنا سول سپرمیسی کا بیانیہ ہے, ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ جو ہے, اسے بیچ کر حکومت جو ہے وہ حاصل کر لیتا. عمران خان کیا کرتا؟ اس طرح سے منت ترلا یہ نہیں ہوتا. آپ کو خود اپنی اداؤں پہ غور کرنا ہوگا, کیونکہ ہم اگر عرض کریں گے تو پھر شکایت بھی ہوگی اور پھر پیکا بھی ہوگا. لیکن ہم تو آپ کو ریالٹی چیک دکھا رہے ہیں, ہم تو آپ کو ایک آئینہ دکھا رہے ہیں. اگر اس آئینے میں آپ کو اپنی سیاست بھدی, اگر آپ کو اپنی سیاست بدنما, اگر آپ کو اپنی سیاست بدصورت اور داغدار نظر آ رہی ہے, تو پھر اس آئینے کو توڑنے سے, صحافت کا آئینہ یہ توڑنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. ریالٹیز کے اوپر آئیں. ریالٹی ناظرین کرام یہ ہے کہ اس وقت اگر منت ترلا کوئی کر رہا ہے تو وہ نون لیگ ہے. اس وقت اگر مقتدرہ سے امیدیں لگا کر کوئی بیٹھا ہے تو وہ نون لیگ ہے. اس وقت اگر کسی کی حکومت صرف ایک نقطے پر ڈٹی ہوئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور خان کی لڑائی رہے اور اس کے اندر ہم بینیفیشری بنے ورنہ ہماری کوئی ورتھ نہیں ہے, تو وہ نون لیگ ہے. کیونکہ ایک چیز یاد رکھیے گا, عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب انہیں اتنی ورتھ بھی نہیں دیتے. پہلے خان صاحب سٹیٹمنٹس میں کہا کرتے تھے نا کہ جی زرداری چور ہے, نواز شریف چور ہے, ملک کو لوٹ کے کھا گئے. خان صاحب نے اب وہ بات ختم کر دی ہے کرنی. خان صاحب نے اپنی توپوں کا رخ کہیں اور کر لیا ہے, اور جو بیانیہ خان صاحب نے قوم کے اندر سرایت کرانا تھا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے والے سے, وہ قوم میں سرایت کر چکا ہے. لیٹس بی ویری آنسٹ ہے. لیکن اب عمران خان صاحب انہیں اس قابل بھی نہیں سمجھتے کہ یہ کسی بھی طرح سے, اور اس سب کے اندر یہ لوگ جو ہیں یہ ان کا ذکر کیا جائے. اور اب مریم نواز شریف صاحبہ کا عمران خان کے اوپر تنقید کرنا اس جانب ایک بہت واضح اشارہ ہے کہ ابھی بھی ان کے اعصاب پر کپتان سوار ہے, اور کپتان کا یہ لیٹر جو ہے اس نے نون لیگ کی کم از کم نیندیں جو ہیں وہ بہت زیادہ حرام کی ہوئی ہیں. ان کے اعصاب پر یہ سوار ہے. آپ اپنی پرفارمنس پہ بات کریں نا, آپ کا دورہ جلسہ بن گیا, اپنی بات کریں, اپنی سیاست کی بات کریں. عمران خان کے بغیر آپ کی سیاست بھی انکمپلیٹ ہے. اس کی سیاست تو آپ کے بغیر کمپلیٹ ہی کمپلیٹ ہے. آپ کی سیاست عمران احمد خان نیازی کے بغیر انکمپلیٹ ہے. یہ یاد رکھیے گا اور اس فیکٹ کو کبھی بھولیے گا